अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद हफीज़ ख़ान आज के नए वीलॉग के साथ। आज आप जानते हैं कि 2 अप्रैल है और सन है 2022। पाकिस्तान इस वक्त एक इंतहाई ख़तरनाक सूरत हाल में फंसा हुआ है जो अंदरूनी है, और मैं शायद सियासी मामलात पे वीलॉग करने से गुरेज़ करता हूँ, क्योंकि सियासत में हर कदम पर हर लम्हे उसमें तब्दीलियाँ आती रहती हैं और कभी वफादारियाँ कुछ होती हैं, कभी कुछ होती हैं। लेकिन मुझे दुख उस वक्त होता है कि जब कानून की और उससे बढ़कर आइन की गलत तशरीह वो लोग करते हैं कि जो बहुत बड़े पेडेस्टल पर हैं और पाकिस्तान के माहिर कानूनदान कहे जाते हैं, और वो जब अपनी मनपसंद या मनचाही या किसी को खुश करने के लिए जब कानून की गलत तशरीह ताबीर करते हैं तो उससे बड़ा दुख होता है। तो आज मैं इसी वजह से आपके सामने हाजिर हूँ कि आज हमारे मुल्क के एक बहुत बड़े कानूनदान जो एक अबूरी हुकूमत में वज़ीर कानून भी रह चुके हैं और उन्होंने और बहुत से ओहदे देखे हुए हैं और एक बड़े कानूनी खानवादे से उनका ताल्लुक़ है, उन्होंने जब पाकिस्तान के आइन का आर्टिकल है 94 उसकी तशरीह करते हुए कहा कि अगर किसी भी वजह से जो मुल्क का वज़ीर आज़म है वो अपने ऑफिस में ना रहे, यानी खुदा न खास्ता वो किसी माजूरी के सबब या इस्तीफ़ा देने के सबब वो अपने ऑफिस में ना रहें, तो फिर जो सदर पाकिस्तान होते हैं वो उसकी कंटिन्यूटी के लिए, तसलसल के लिए वज़ीर आज़म से कहेंगे कि वो उस वक्त तक काम करते रहें कि जब तक नए वज़ीर आज़म का तकर्रुर ना हो जाए। ये तशरीह इसकी बिल्कुल इन हालात में गलत है कि जो हालात वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से पैदा होते हैं, और वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के लिए जो इसका अगला आर्टिकल है 95 उसमें दिया गया है कि उसमें अगर किसी वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की अदम एतमाद की तहरीक कामयाब हो जाती है तो उस पर लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है शैल सीज टू होल्ड हिज ऑफिस, और ये बिल्कुल ही वजाहत से लिखा हुआ है कि जिस लम्हे उनके ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद मंजूर होगी उसी लम्हे वो अपना वज़ीर आज़म का ऑफिस और उसके अख्तियार चलाने पर उनके यहाँ वो सीज टू इफेक्ट हो जाएगी, पाबंदी होगी। जैसे एक आदमी चल रहा है तो उसे सीज कर दिया जाए, उसे रोक दिया जाए, वहीं फ्रीज़ हो जाए वो, कि उसके बाद अगला स्टेप वो नहीं ले सकता, तो वैसे ही होता है। और चूँकि सीज टू होल्ड हिज ऑफिस के बाद वो वज़ीर आज़म नहीं रहते, तो लिहाजा वज़ीर आज़म किसे कहा जाएगा? जिनके लिए आर्टिकल 94 है वो तो वो वज़ीर आज़म हैं कि जो इस्तीफ़ा दे दें या कोई इस किस्म की माजूरी हो कि उसमें वो काम आगे ना कर सके, तो उनको कहा जाएगा कि वो उस वक्त तक किसी न किसी तौर काम करते रहे हैं कि जब तक किसी और वज़ीर आज़म की तकर्री ना हो जाए। और आइन में ये भी वाज़ेह है कि जब नई असम्बली बनती है या पुरानी असम्बली में वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आता है, तो जो ही उससे पहले स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इलेक्शन हो चुका होता है तो उसके फ़ौरन बाद वज़ीर आज़म का इंतख़ाब किया जाता है। तो ऐसे में कि जबकि नो कॉन्फिडेंस की मूव अगर कामयाब होती है तो स्पीकर और डिप्टी स्पीकर तो पहले अपने ऑफिस में मौजूद हैं, ओहदा कौन सा खाली हुआ है? वो खाली हुआ है वज़ीर आज़म का, तो उस पर उसी वक्त उसी सेशन में ये स्पीकर साहब के लिए लाजिम होगा कि वो नए कैद अवान के इंतख़ाब का शेड्यूल का ऐलान करें, और जितनी जल्दी हो सके वो नए जो कैद अवान हैं उनके इंतख़ाब का सेशन भी कॉल करें। आपने देखा होगा कि पंजाब असम्बली में सूरत हाल इससे मुख्तलिफ हुई है। वहाँ एक चीफ मिनिस्टर ने अपना इस्तीफ़ा दिया है,
استعفیٰ اپنا پروسیس مکمل کرتا ہے. انہوں نے گو کہ وزیر اعظم کو دے دیا، گورنر کو دینا چاہیے تھا. وزیر اعظم ہاؤس سے وہ گورنر آفس میں گیا، گورنر صاحب نے ان کو بلایا یقین دہانی کے لیے. ایک فارمیلٹی ہے کہ واقعی انہوں نے اپنا استعفیٰ دیا ہے، اور اس ملاقات کے بعد انہوں نے اس استعفے کو قبول کیا، اور پھر فوراً ہی یعنی کہ یکم کو وہ قبول ہوا اور 2 کو اجلاس کال کر لیا گیا آج کے لیے. اور پہلے یہ کہا جاتا رہا کہ آج ہی نئے قائد ایوان کا انتخاب بھی ہو جائے گا، نئے وزیر اعلیٰ کا. لیکن چونکہ رولز میں لکھا ہوا ہے کہ اگلے دن ہوگا شیڈول دیے جانے کے بعد، تو لہٰذا یہ مجبوری تھی، اور اب اسے فی الفور کل کے لیے کیا جا رہا ہے. جبکہ ہمارے ہاں جو وفاقی حکومت کی سچویشن ہے وہاں پر تو یہ صورت نہیں ہے. اور پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار اگر یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کی تحریک کامیاب ہوتی ہے تو آفس وزیر اعظم کا سیز ٹو افیکٹ ہو جائے گا وہ سیز ٹو ہولڈ آفس ہو جائیں گے. تو اس پر یہ سپیکر کی ڈیوٹی ہے کہ ملک کو آئینی بحران سے بچانے کے لیے وہ جتنا جلدی ہو سکے وہ اس پروسیس کو مکمل کرے. آج میں نے ایک اور وزیر صاحب کی بات بھی سنی، تو وہ کہہ رہے تھے کہ کیا ہو گیا اگر ووٹ آف نو کانفیڈنس کی تحریک کامیاب ہو گئی تو صدر انہیں کہہ دیں گے، روکے رکھیں گے، جتنی مرضی چاہے انہیں روکے رکھیں گے کہ وہ بطور وزیر اعظم کام کرتے رہیں. ایسا نہیں ہوتا. ایک تو وزیر صاحب کے لیے میں یہ بھی گزارش کر دوں کہ جب وزیر اعظم اپنا آفس ہولڈ نہیں کر سکتا تو ان کی کابینہ بھی آفس ہولڈ نہیں کر سکتی، چونکہ ان کی کابینہ بھی وزیر اعظم کے ذریعے کام کرتی ہے. اور جب وزیر اعظم اپنا آفس میں کام کرنے کے اہل نہیں رہتے تو وزراء بھی نہیں رہتے. اسے اسی طرح سمجھا جائے گا کہ جیسے کابینہ تحلیل ہو چکی ہے. تو میرا پھر جو اپنے ہمارے سینئر قانون دان ہیں ان سے یہ گزارش ہے کہ پاکستان کی عوام کو دو راہے پہ کھڑا کرنے کی بجائے یا ان پر اتنی غلط قسم کی انٹرپریٹیشن کرنے کی بجائے آئین کی، انہیں آپ وہ بتائے جو اصل میں ہے. اور میں جانتا ہوں کہ ان کی جتنی اہلیت تھی جن کے بارے میں جن کی گفتگو کے بعد میں نے آج کو ویلاگ کیا کہ وہ اس آئین کو سمجھتے ہیں، اس کی ایک ایک کلاس کو سمجھتے ہیں، تو انہیں چاہیے تھا کہ اس کی وہ صحیح انٹرپریٹیشن کرتے. تو دوستو یہ تھا ہمارا آج کا ویلاگ. میں اس دعا کے ساتھ یہ ویلاگ آج ختم کر رہا ہوں کہ ہمارے ملک میں سلامتی ہو، امن ہو، اور جو تمام تر معاملات ہیں سیاست کے وہ بھی امن سے تکمیل کو پہنچیں. اگر یہ نو کانفیڈنس کی موو ناکام ہوتی ہے تو پھر بھی ہمارے ملک میں خدا کرے کہ خیر ہو، اگر کامیاب ہوتی ہے تو پھر بھی ہمارے ملک میں خیر ہو. میں یہی توقع کرتا ہوں. آپ کو یہ ویلاگ کیسا لگا، اچھا لگا ہو یا آپ کی جو بھی رائے ہو تو اس پر اپنے کمنٹ ضرور کیجیے گا. اور اگلے ویلاگ تک کے لیے محمد حفیظ خان کو اجازت. فی امان اللہ.